मैदा उस वक्त डरा हुआ होता है जब आप सुबह का नाश्ता नहीं करते। गुर्दे उस वक्त परेशान होते हैं, खौफजदा होते हैं जब आप पानी पीना कम कर देते हैं। आपका जो पित्ता है, गॉल ब्लैडर, उस वक्त परेशान होता है जब आप रात देर तक सोते नहीं हैं, नींद कम लेते हैं। आपकी छोटी आंत उस वक्त तकलीफ महसूस करती है जब आप ठंडे मशरूब पीते हैं, बासी खाना खाते हैं। आपकी बड़ी आंत, लार्ज इंटेस्टाइन, उस वक्त खौफजदा होती है जब आप तली हुई और मिसाले वाली चीजें खाते हैं। फेफड़े, आपके लंग्स, उस वक्त बहुत तकलीफ महसूस करते हैं जब आप धुआं, धूल, सिगरेट और इस तरह की आलूदा फिजा में सांस लेते हैं। आपका जिगर, लिवर उस वक्त खौफजदा हो जाता है जब आप भारी तली हुई खुराक, फास्ट फूड खाते हैं। आपका दिल, हार्ट उस वक्त तकलीफ महसूस करता है जब आप ज्यादा नमकीन और कोलेस्ट्रॉल वाली ग़िज़ाएं खाते हैं। दिल उस वक्त बेचैन हो जाता है जब आप अल्लाह से दूर होते हैं। आपका लुबलुबा, पैंक्रियाज उस वक्त बहुत डरा हुआ होता है जब आप कसरत से मिठाइयाँ खाते हैं, बहुत ज्यादा मीठा खाते हैं। आपकी आंखें, आपकी आईज उस वक्त तंग आ जाती हैं जब आप अंधेरे में मोबाइल और कंप्यूटर की तेज रोशनी में काम करते हैं। और आपका दिमाग, ब्रेन उस वक्त बहुत दुखी हो जाता है जब आप मनफी, नेगेटिव सोचते हैं। थोड़ी सी एहतियात कीजिए क्योंकि ये आज़ा, ये बॉडी पार्ट्स मार्केट में दस्तयाब नहीं है। परेशान हो किससे? नेमतों से। पता है आपका परेशान करने वाला बच्चा कई बांझ लोगों का ख्वाब है। आपका छोटा सा घर कई बेघर लोगों का ख्वाब है। आपका थोड़ा सा पैसा कई कर्जदार लोगों का ख्वाब है। आपकी ये सेहत अस्पताल में पड़े कई बीमार लोगों का ख्वाब है। आपकी ये खुशियां कई डिप्रेशन ज़दा लोगों का ख्वाब है। आपके घर में फ्रिज, एसी, आरामदेह बिस्तर, आरामदेह गाड़ियां, ये सहूलतें तो नमरूद और फिरौन के पास भी नहीं, जिन्हें गुमान था कि उनके पास सब कुछ है। आप इन आंखों से दुनिया देखते हो। पता है ये हर नाबीना इंसान का ख्वाब है। ये आंखें तुम्हारे पास हैं, इसमें तुम्हारा कोई कमाल नहीं है। हाँ, तुम्हें नवाज दी गई हैं। रोटी का ये नवाला आप पैसे से नहीं खाते बल्कि किस्मत से खाते हो, और खुदा की मर्जी शामिल ना हो तो ये एक निवाला आपकी जान ले सकता है। जिंदगी में एक मकसद, एक गोल सेट कीजिए। मैंने इस्लामाबाद पहुंचना है, ये गोल है। कोशिश की, नहीं पहुंच पा रहे, अब क्या करेंगे? ये कहेंगे कि चल फिर मैंने मुरीद के ले जा। रास्ते बदलेंगे, मंजिल नहीं। चेंज द स्ट्रेटजी, चेंज द वे, बट डोंट चेंज द गोल। मंजिल पर एक रास्ता कुर्बान किया जा सकता है, मंजिल पर दो रास्ते कुर्बान किए जा सकते हैं, लेकिन एक रास्ते के लिए मंजिल कुर्बान नहीं की जा सकती। रास्ते तलाश करते हैं मंजिल के लिए, हम रास्ते तलाश करते हैं मसाइल से भागने के लिए। We trying to find a way to escape the problem. We should find a way to solve it. और एक कौम का सबसे बड़ा अलमिया क्या है कि उसके नौजवानों के पास कोई गोल नहीं है, मकसद नहीं है, मंजिल नहीं है। और ये गुर्बत, मसाइल, लुट गए, मर गए, और जी किस्मत ही खराब है। एक बात याद रखिएगा, नीचे गिरना आपकी किस्मत हो सकती है, वहीं पड़े रहना आपकी मर्जी है। मुझे मैसेज आता है, यार अली शिराजी मर्दों के हक में बोलो। क्या बोलूं, क्या बोलूं? मर्दों ने सब कुछ तो रटा हुआ है अपने हक में, सब कुछ तो उन्हें पता है, वो उंगलियों पे गिनवाते फिरते हैं। 2, 3, 4 औरतों से निकाह की इजाजत, अल कुरान। वो औरतों के सरबराह और निगरान है, अल कुरान। बेटे का विरासत में बेटी से हक दुगना है, अल कुरान। लेकिन वो कुछ चीजें भूल जाते हैं। औरतों से भले तरीके के साथ रहो, अल कुरान। तुम में से सबसे अच्छा वो है जो अपने घर वालों के साथ अच्छा है, अल हदीस। मैं तुम्हें औरतों के बारे में खैर की वसीयत करता हूँ, अल हदीस। सिन्फ़े नाज़ुक के साथ नरमी का बर्ताव करो, अल हदीस। बीवी की इज्जत करना सुन्नत है, बीवी का राज रखना सुन्नत है, बीवी के साथ गर्दारी में हाथ बटाना सुन्नत है, बीवी को प्यारे नामों से बुलाना सुन्नत है। यार अपने कपड़ों को पैवन लगाना तक सुन्नत है। फिर ये दोहरा म्यार क्यों है कि हम अपनी मर्जी की आयात, अपनी मर्जी के हदीस को रट लें? और अल्लाह हाफिज। हमारा मसला ये है, खानदान में हमें रिश्ता करना नहीं है, और जब हम बाहर किसी और जगह रिश्ता बनाते हैं
تو ٹھیک دوسرے دن یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ جی اب تمہیں ہمارے ماحول میں ڈھلنا ہوگا، ہمارے ماحول اور طور طریقوں میں ایڈجسٹ کرنا ہوگا۔ اور ایکسپیکٹ کیا کیا جاتا ہے؟ پہلے دن ایک مختلف انسان پہلے دن سے ہی آپ کی ڈپلیکیٹ بن جائے۔ خدا کا واسطہ ہے اسے اتنا مارجن تو دیجئے کہ وہ دیکھ سکے آپ کے طور طریقے کیا ہیں، آپ کا ماحول کیسا ہے۔ اور یہ زبردستی کے اصول، زبردستی کی محبت، زبردستی کے رشتے، زبردستی کے احسان، زبردستی کے احساس، زبردستی مسلط ہونا، ان سب سے گھٹن ہوتی ہے۔ پتہ ہے اس سے زیادہ تکلیف دہ کچھ نہیں ہو سکتا کہ آپ کی زندگی آپ کی آنکھوں کے سامنے گزرتی جائے اور آپ اپنی مرضی سے نہ جی سکیں۔ بس میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ لوگوں کو سپیس دینا سیکھیے، لوگوں کو انسپائر کیجئے تاکہ وہ آپ کے اصول اپنائیں، نہ کہ آپ اپنے اصول ان پر مسلط کرنے کی کوشش کرتے پھریں۔ زندگی میں ایک اصول بنا لو، جس خاص کے لیے آپ خاص نہیں ہو اسے عام کر دو، اور جس عام کے لیے آپ خاص ہو اس عام کو خاص کر دو، اور جہاں دوسروں کو سمجھانا مشکل ہو جائے وہاں خود کو سمجھا لینا چاہیے۔ اور ہاں، ہمیشہ خوش رہیں، خاص طور پر ان کے لیے جو آپ کو خوش دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور تعلیم کاغذوں کے ڈھیر کا نام نہیں ہے، دراصل تعلیم آہستہ آہستہ اپنی جہالت کو جان لینے کا نام ہے۔ اور کیا بولوں، زندگی میں موقع دینے والوں کو دھوکا اور دھوکا دینے والے کو موقع کبھی نہ دینا۔ اور منزل ملے نہ ملے یہ بعد کی بات ہے، ہم کوشش بھی نہ کریں یہ غلط بات ہے۔ اور پاؤں کو مٹی سے بچانے کا طریقہ جوتا پہننا ہے، نہ کہ سارے شہر میں قالین بچھانا۔ اور آخری بات، ہم کچھ لوگوں کی زندگی میں 12ویں کھلاڑی کے طور پہ ہوتے ہیں، جب کوئی اور دستیاب نہ ہو پھر ہمارا انتخاب کیا جاتا ہے۔ اچھا جی، ایک سوال آیا کہ اپنے بچپن کے بارے میں بتائیں۔ ہمارا بچپن آج کی دنیا سے بہت مختلف تھا۔ ہم نے مٹی کے گھروں میں لالٹین کی روشنیوں میں پریوں کی کہانیاں سنی ہیں۔ ہمارے بچپن میں تب محلے میں گڈی گڈوں کی شادی ہوا کرتی تھی، ہم نے ان کی شادی میں شرکت بھی کی ہوئی ہے۔ چھت پر ٹی وی کا اینٹینا گھمانا اور پھر اوپر سے زور زور سے آوازیں لگانا، تصویر صحیح ہوئی کہ نہیں کوئی بولو بھی۔ ہمارے بچپن میں عید کارڈ ہوا کرتے تھے، اور وہ مزے مزے کے اشعار، ڈبے میں ڈبہ، ڈبے میں کیک، اور ایک اور تھا عید آئی ہے زمانے میں میرا دوست گر پڑا۔ خیر، وہ دن بھی کیا دن تھے۔ ہم وہ آخری لوگ ہیں جنہوں نے ٹاٹ پر بیٹھ کر پڑھا ہے۔ تب ٹی وی چینل بھی ایک ہوا کرتا تھا، رات کو 8 بجے ایک ڈرامہ سیریل آیا کرتا تھا جو آپ اس میں بے حیائی نہیں تھی، بے سکونی نہیں تھی، پتہ آپ ساری فیملی کے ساتھ دیکھتے تھے۔ بات سنیے، ایک بات پوچھوں آپ سے شرازی صاحب؟ پوچھئے۔ کیا ہم کسی ایسے شخص کو بھول سکتے ہیں جو ہمارے دل کے بہت قریب ہو؟ من چاہے انسان کا کوئی نعم البدل نہیں ہوتا، ہزار خوشیاں آس پاس ہو سب ادھوری ہوتی ہیں۔ دنیا کے تمام درد ایک طرف اور تنہائی میں اس انسان کا خیال آنا جس کے ساتھ ہم نے زندگی جینے کے خواب دیکھے ہوں، جس کے ساتھ گھنٹوں کبھی کبھی تو سارا دن باتیں کی ہوں، اس انسان کے ایک دم سے یاد آ جانا۔ پتہ ہے دل ہر جگہ نہیں لگتا، لاڈ ہر کسی سے نہیں اٹھوائے جاتے، پاگل پن کی سبھی حرکتیں ہر کسی کے لیے نہیں کی جاتی، مان ہر کسی پر نہیں ہوتا، ہر کسی کے لیے ہم بچوں جیسے نہیں بنتے۔ وہ ایک خاص انسان ہوتا ہے جو ہمارے دل کے قریب ہوتا ہے، اسے ہم کیسے بھول سکتے ہیں۔ آج کل تو ٹیچر بچے کو کچھ کہہ دے تو ماں باپ ٹیچر سے لڑنے پہنچ جاتے نا کہ آپ نے ہمارے بچے پہ ہاتھ اٹھانے کی ہمت کیسے کی ہے۔ تب ٹیچر سے تھپڑ کھا کر گھر آ کر کوئی اگر ماں باپ کو بتاتا تو 2 تھپڑ ماں باپ سے بھی وہ پڑتے اسے۔ آج کل کے بچے جب نخرے کرتے ہیں، کھانا نہیں کھاتے تو میگی، نوڈل، چوکوز، پتہ نہیں کیا کیا آپشن دیے جاتے، اور ہمارے بچپن میں 2 ہی آپشن ہوا کرتے تھے، ٹینڈے کھانے ہیں، جوتی۔ ہم پہلے جوتی کھاتے تھے پھر ٹینڈے۔ خیر، اب وہ زمانے بیت گئے، وہ کچے گھر بھی ٹوٹ گئے، وہ رشتے بھی چھوٹ گئے۔ ماں باپ کی محبت انمول ہوتی ہے،
بچوں کے ساتھ کھانا کھاتے وقت اگر کھانا کم پڑ جائے نا تو فوراً کھانے سے ہاتھ ہٹا کر ماں باپ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے پیٹ بھر کے کھا لیا ہے، بس اور بھوک نہیں ہے۔